अमेरिका और इसराइल के मुसलसल हमलों, रहबर की शहादत के बावजूद ईरानी ख़वातीन भी बहादुरी की मिसाल बनी हुई हैं। 2.5 साल बच्चे को लिए ईरानी खातून ने सबकी तर्जुमानी की। जब पूछा गया कि हालात मुश्किल तो नहीं, तो कहने लगी कि फ़लस्तीनी बच्चे हमारे बच्चों से ज़्यादा मुश्किल हालात का सामना कर रहे हैं। आज कुछ मुश्किलात होंगी तो कल बहुत बेहतर होगा। بزرگه آقا اصلا ما به این چیزا فکر نمی کنیم. اون بچهای فلسطینی که الان سالهاست دارن تو این شرایط زندگی میکنن چی کار میکنن؟ ما چه فرقی با اون داریم؟ بچه من چه فرقی با اونا داره؟ ما الان داریم میجنگیم که اونا هم بتونن راحت تر زندگی کنن، پسر من بتونه در آینده راحت تر زندگی کنه. اگه ما بخوایم الان بترسیم به خاطر یه آب گرم و یه پوشک که دیگه دنیا به همین قهقرایی که داشت میرفت ادامه میده. یه نفر باید جلوی اینا بیسته. अमेरिका और इसराइल के मुसलसल हमलों, रहबर की शहादत के बावजूद ईरानी ख़वातीन भी बहादुरी की मिसाल बनी हुई हैं। 2.5 साल बच्चे को लिए ईरानी खातून ने सबकी तर्जुमानी की। जब पूछा गया कि हालात मुश्किल तो नहीं, तो कहने लगी कि फ़लस्तीनी बच्चे हमारे बच्चों से ज़्यादा मुश्किल हालात का सामना कर रहे हैं। आज कुछ मुश्किलात होंगी तो कल बहुत बेहतर होगा।